बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका मेज़बान साबिर शाकिर। आज 22 नवंबर और हफ्ते की शब, ताज़ा तरीन खबरें, इत्तलात और तबसरे, पाकिस्तान के हालात वाक़यात और सियासी सूरत हाल का लेते हैं जायज़ा। इस वक्त हम प्रोग्राम अटेंड करने जा रहे हैं जी। बरतानिया के जर्नलिस्ट हमारे दोस्त हैं, उन्होंने शहीद अरशद शरीफ के लिए एक प्रोग्राम रखा है। चूँकि 3 साल हो गए हैं, उनको इंसाफ नहीं मिल सका और उनके कातिल, उनके मंसूबा साज अभी तक नहीं आ सके सामने, और न पाकिस्तान में अभी तक कोई डेवलपमेंट हुई है उनके मुकदमे में। तो इसलिए आवाज़ वक्तन फ़वक्तन उठाते रहते हैं। तो हम ज़रा वो प्रोग्राम अटेंड करने जा रहे थे। बरतानिया के जर्नलिस्ट हैं, पाकिस्तानी जर्नलिस्ट हैं, उन्होंने इसका एहतमाम किया। साथ ही साथ जो इस वक्त बुनियादी इंसानी हकूक़ की सूरत हाल है पाकिस्तान में, उसके बारे में भी बात होगी। इमरान रियाज भी हैं, मैं भी हूँ, मेरे साथ इस वक्त नजमुल हसन बाजवा भी हैं, किसी तारफ के मोहताज नहीं, हमारे बहुत अच्छे दोस्त हैं, जर्नलिस्ट हैं, और बाकी दोस्त भी हैं इस वक्त। तो मैंने कहा ज़रा चलते चलते आपके साथ गुफ्तगू भी हो जाए और लेटेस्ट डेवलपमेंट जो चल रही है पाकिस्तान की सूरत हाल उस पर भी बात करें। तो तकरीबन दिन रह गए जी, क्योंकि हर व्लॉग शुरू करने से पहले ये बताना ज़रूरी है कि बड़ा क्रूशियल टाइम चल रहा है पाकिस्तान में, और सारी की सारी पाकिस्तान की सियासत, सहाफ़त, अदालत, वकालत, मईशत, ये सब एक ही नुक्ते के इर्द गिर्द घूम रही है, और वो है कि 27 नवंबर का इंतजार किया जा रहा है। 27 नवंबर को नए आर्मी चीफ आएंगे, चीफ ऑफ डिफेंस, पाकिस्तान के पहले चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस का तकर्रुर होगा। गालिब इम्कान यही है कि ये सारी जो महफिल सजाई गई है, ये जन आसम मुनीर साहब के लिए सजाई गई है, बल्कि उन्होंने खुद ये महफिल सजवाई है अपने लिए। तो वो पहले चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस बनना चाहते हैं, साथ वो सिपा सलार का ओहदा भी अपने पास रखना चाहते हैं। उसके लिए उन्हें एक बहुत मुश्किल काम करना पड़ा, और 27वीं, पहले 26वीं गैर आईनी तरमीम करनी पड़ी, फिर 27वीं गैर आईनी तरमीम करनी पड़ी, और फिर उनको ये चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस का जो ओहदा है वो आईने पाकिस्तान के अंदर इंडक्ट करवाना पड़ा। और क्यों करवाना पड़ा? वो इसलिए करवाना पड़ा कि उनके यहाँ एक इंटरनल इनसिक्योरिटी है जनाब आसम मुनीर साहब के अंदर, क्योंकि वो समझते हैं, और जो कि सही समझते हैं, कि उनकी जो पहली अपॉइंटमेंट है बतौर आर्मी चीफ वो मुतनाज़े है, उसकी कोई लीगल ग्राउंड्स नहीं, क्योंकि वो रिटायर हो चुके थे 25 नवंबर 2022 को। वो अफवाज पाकिस्तान के रिकॉर्ड के मुताबिक वो रिटायर हो चुके थे, और आर्मी एक्ट के मुताबिक वो 29 नवंबर को फौज का हिस्सा नहीं थे। तो जो आर्मी एक्ट है उसकी कदर व मंजिलत और फयूज़ बरक़ात इतनी ज्यादा है कि आईने पाकिस्तान को तो इग्नोर किया जा सकता है, लेकिन आर्मी एक्ट को नहीं किया जा सकता। इसलिए आपको याद दहानी के तौर पे कि जनरल बाजवा साहब की जब एक्सटेंशन, पहली एक्सटेंशन हुई, तो उस वक्त ये इशू खड़ा हो गया कि एक्सटेंशन का तो कोई कानून ही नहीं है, ये कहाँ से एक्सटेंशन का सिलसिला शुरू हो गया? क्योंकि जनरल क़यानी साहब ने पहली एक्सटेंशन ली थी, उससे पहले तो मार्शल लॉ लगते रहते थे, मार्शल लॉ के तौर पे जो मर्जी करें, आइन मुअत्तल हो जाता, सब कुछ हो जाता है। तो ये नया तरीका, चोर दरवाजा निकाला था एक्सटेंशन का। तो क़यानी साहब 6 साल पूरे कर गए वो, तो उसी डगर पे बाजवा साहब ने भी कहा मैं भी करता हूँ, तो वो उस वक्त पकड़े गए थे। तो फिर मामला सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान तक पहुंच गया, और चीफ जस्टिस से आसिफ सईद खोसा साहब, और जब वो मामला उधर टेकअप हो गया तो पता चला कि वाकई कोई कानून नहीं। फिर उन्होंने कहा कि आप हमें वो एक्ट तो दिखाएं, किधर है एक्ट? तो एक्ट भी सुप्रीम कोर्ट के सामने वो कागज भी पेश नहीं कर सके थे कोई, कि कोई बताया जा सके कि ये कानून है, था ही नहीं। तो लिहाजा उस वक्त ये महसूस हुआ। फिर एक एक्ट ऑफ पार्लियामेंट के तहत कानून बना, जिसमें मुस्लिम लीग नवाज ने भरपूर तरीके से हिस्सा लिया। नवाज शरीफ साहब ने लंदन में बैठ के उस कानून की हिमायत की, और
وہ ایکٹ بن کے تو جنرل باجوہ صاحب کی ایکسٹینشن کو ایکٹ آف پارلیمنٹ کے تحت جائز قرار دیا گیا. تو وہ تو اوکھے اوکھے کر کے گزر گئے اللہ اللہ کر کے، تو لیکن اس میں گند بہت پڑا تھا. اب یہ جو معاملہ تھا عاصم منیر صاحب والا، یہ بھی اسی طرح ہوا، اور ان کی پھر پہلی جو سمری آئی اس سمری میں ان کا نام نہیں تھا. اس سمری میں نام تھے 3: ساحر شمشاد مرزا صاحب کا، جنرل فیض کا، اور جنرل اظہر عباس کا. یہ 3 نام تھے، اور وہ 3 نام آئے تو ان کا نام نہیں تھا. فوج ڈیفنس منسٹری نے اس لیے ان کا نام نہیں بھیجا تھا کہ 29 نومبر کو نئی کمان آنی تھی، نئے آرمی چیف کا تقرر ہونا تھا، اور 29 نومبر کو جنرل عاصم منیر صاحب فوج کا حصہ نہیں تھے، لہذا ان کا نام سمری میں نہیں تھا. لیکن پھر لندن میں کچھ معاملات اور طے ہوئے تھے. مرحوم عرفان صدیقی صاحب، پھر جناب مہدی صاحب، اور شجاعت عظیم صاحب، اور بہت سارے پردہ نشین ملک احمد خان صاحب، ان کے ذریعے چیزیں کچھ ہوئی تھیں. تو جب یہ چیزیں ہوئیں تو لندن پلان بہت زیادہ تذکرہ عمران خان صاحب کا، تو اس میں یہ سارے معاملات ہو چکے تھے. تو لہذا پھر دوبارہ وہ سمری واپس گئی یا نہیں گئی، واللہ عالم کیسے ہوا. پھر اعظم نذیر تارڑ صاحب نے کہا کہ جی ہم ان کی سروس ریٹین کر رہے ہیں. پھر ان کی سروس ریٹین کی گئی، یعنی کہ آفٹر ریٹائرمنٹ اس 2-3 دن کے گیپ کو پورا کیا گیا ریٹین کر کے. اب پاکستان کی تاریخ میں یہ پہلے آرمی چیف ہیں، پہلے جنرل ہیں جو آفٹر ریٹائرمنٹ ان کو پروموشن دی گئی، 4 سٹار بنا کے بھیج دیا گیا اور آرمی چیف بنا دیا گیا. وہ سکم ابھی تک موجود ہے. لہذا اب اگلی ایکسٹینشن ہم نے بہت پہلے 3-4 مہینے پہلے میں نے، شہزاد اکبر صاحب نے اور عمران ریاض خان صاحب نے پروگرام کیا. اس میں ہم نے یہ بڑے قانونی آئینی نقطے اٹھائے تھے کہ یہ بنیاد موجود ہے تو ایکسٹینشن اتنا آسان نہیں ہے. یہ تیسری ایکسٹینشن، کیونکہ پہلی فائلیں پوری نہیں ہو رہی، پہلی جو قانونی سکم ہے وہ پورے نہیں ہو رہے خلا، تو ایک نیا ایکسٹینشن. لہذا اس کے لیے پھر 27ویں غیر آئینی ترمیم اور متعلقہ آرٹیکل جو افواج پاکستان کی تقرریوں کو ڈیل کرتا ہے، اس میں پھر انڈکشن چیف آف ڈیفنس فورسز کا کروایا گیا. فیلڈ مارشل کی کیپ پہنا دی گئی، لیکن فیلڈ مارشل کی ایک آنریری عہدہ ہوتا ہے، کچھ بھی نہیں ہوتا، ایک اعزازی ہے، تو اس سے بھی مسئلہ حل نہیں ہوا. لہٰذا یہ چیف آف ڈیفنس فورسز کا دیا گیا. یہ خواہش جنرل قیانی صاحب نے بھی یہ کوشش کی تھی کہ میں بجائے ایکسٹینشن کے چیف آف ڈیفنس سٹاف بن جاؤں اور ایکسٹینشن سے بچ جاؤں اور اس کے امبریلا کے نیچے میں اپنی سروس کنٹینیو کروں، لیکن وہ بھی کامیاب نہیں ہو سکے تھے. لیکن انڈیا میں یہ تجربہ کامیاب رہا. جنرل بپن راوت وہ انہوں نے کر لیا، اور جنرل بپن راوت جو ہمارا ابھی نندن والا لڑائی ہوئی اس کے بعد ان کا ہیلی کاپٹر کریش کر گیا، اس میں وہ جاں بحق ہو گئے. تو ادھر سے ہی یہ کبھی کبھی خواہش پنپتی تھی. تو اب وہ اس کو کیا گیا، لیکن اس کو آئین میں اس لیے ڈلوایا گیا، ایکٹ آف پارلیمنٹ کے تحت بھی ہو سکتا تھا، آئین میں اس لیے ڈلوایا گیا کہ اس کو کانسٹیٹیوشنل کور ہو جائے. ایکٹ آف پارلیمنٹ سمپل میجورٹی کے تحت سپریم کورٹ آسانی سے اس کو کر سکتی ہے، سرٹیفائڈ کر سکتی ہے. امینڈمنٹ پہ ذرا تھوڑا سا سپریم کورٹ آف پاکستان جو ہے وہ ریسٹرین کا مظاہرہ کرتی ہے. اور لیکن مسئلہ یہ ہے کہ یہ تو کام تو ہو گیا، لیکن ایک اور ایشو ہے، وہ یہ ہے کہ 26ویں غیر آئینی ترمیم یا 27ویں غیر آئینی ترمیم، یہ سارا جو کرنے والے ہیں، یہ پارلیمنٹ جو پارلیمنٹ کر رہی ہے یہ خود اس کا اپنا وجود ناجائز ہے. 8 فروری 2024 کا الیکشن وہ بھی ایک چوری شدہ مینڈیٹ ہے، اور اس لیے
ये 26वीं आईनी गैर आईनी तरमीम करें, 27वीं करें, 28वीं करें, जो पार्लिमान है वो पार्लिमान नहीं है। और ये हम नहीं कह रहे, बल्कि कॉमनवेल्थ के जो इंटरनेशनल मुबस्सिरीन आए थे दौलत मुश्तरका ममालिक के, उनके मुबस्सिरीन की रिपोर्ट मौजूद है। वो इस इलेक्शन को मुतनाज़िर तरीन धांधली शुदा करार दे चुके हैं। अब वो रिपोर्ट तमाम कॉमनवेल्थ कंट्रीज के पास मौजूद है, अक़वाम मुत्तहिदा में मौजूद है, अमेरिका में मौजूद है, सबके पास मौजूद है, यूरोपीय यूनियन के पास मौजूद है। इसलिए ये इसी एक गलत काम, फिर दूसरा गलत काम, फिर तीसरा गलत काम, ये सारे करते जा रहे हैं। इस दौरान इन्होंने ये मसला बना हुआ है। अब इसको कैसे इन्होंने आगे लेके चलना है, ये 27 के बाद पता चलेगा, क्योंकि ये इशू अभी तक मौजूद है। 27वीं गैर आईनी फिर इन्होंने एक और काम किया इसमें, वो ले लिया इस्तिस्ना। अब इस्तिस्ना का जो मामला है वो अज खुद, वो भी इंटरनल जो इनसिक्योरिटी है इनके दिमाग में, वो है असल मसला। क्योंकि इनको भी पता है कि मैंने कुछ गलत काम किए हैं। जाहिर है इस्तिस्ना तब लेते हैं ना बंदा कि मैं ये गलत काम कर चुका हूं, लिहाजा मुझे उसके लिए भी लीगल कवर, कॉन्स्टिट्यूशनल कवर चाहिए, लीगल नहीं कॉन्स्टिट्यूशनल कवर चाहिए कि मुझे कोई नहीं पूछेगा। अब इन्होंने ये काम क्यों किया? जब भी मार्शल लॉ लगता है और मार्शल लॉ जब खत्म होता है, उसके बाद जो मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर हैं, अब वो अयूब खान थे, अयूब खान ने अपना आइन बना के कर लिया काम, उनके साथ ही उनका आइन भी फारिग हो गया था। ज़ैनुल हक साहब ने जब ये किया था 11 साल हुकूमत की, जब इलेक्शन करवाए 11 साल बाद, तो 8वीं तरमीम आई थी। 8वीं तरमीम क्या थी कि 11 साल तक उन्होंने जो काम किए हैं उनको पार्लियामेंट से इंडोर्स करवाया जाए, इसको कहते हैं इंडेमिनिटी। तो वो इंडेमिनिटी उन्होंने पार्लियामेंट से ले ली। वो होता है मुकमुका कि जी ठीक है, हम आपको पावर ट्रांसफर करते हैं। मोहतरमा बेनजीर भुट्टो, मोहम्मद खान जुनेजो साहब जीते थे, तो अपनी ही पार्लियामान थी, लेकिन उस वक्त भी अच्छी खासी रेजिस्टेंस हुई थी। हाजी सैफुल्लाह साहब थे जो उस वक्त लीड कर रहे थे उन तमाम मुज़ाकरात को। तो बिल आकर ले दे के 8वीं तरमीम हो गई, और जो कुछ उन्होंने 11 साल में अपने अहकामात जारी किए थे उनको इंडेमिनिटी दी गई, यानी कि उनको कॉन्स्टिट्यूशनल कवर दे दिया गया, वेव ऑफ कर दिया गया। सादा जुबान में बता रहा हूं कि ठीक है जी, जो काम हुए हैं वो डिफेक्टो रूलर वही थे, डिजोरे नहीं थे, लेकिन हो गया, ये हो जाता है। उसके बाद मुशर्रफ साहब आए। मुशर्रफ साहब, अच्छा, ज़ियाउल हक साहब ने भी आइन जो है वो मुअत्तल किया था, उसको कुछ किया नहीं था, छेड़ा छोड़ा नहीं, आइन एक साइड पे रख दिया। फिर वक्तन फवक्तन कुछ कुछ आर्टिकल उसके रेस्टोर करते गए, लेकिन आइन के अंदर कोई हरकत नहीं की। फिर मुशर्रफ साहब आए। मुशर्रफ साहब ने भी आइन को हेल्ड इन अबेंस कर दिया और लीगल फ्रेमवर्क ऑर्डर के तहत अपना काम चलाते रहे। फिर 3 साल बाद जब हुकूमत इलेक्शन हुए, तो 3 साल बाद फिर आ गई तरमीम, आ गई, और उस तरमीम के जरिए फिर मौलाना फजलुर रहमान साहब MMA आ गई। फिर वो मुज़ाकरात कर रहे थे। तो जो कुछ मुशर्रफ साहब ने किया था 3 सालों में, उसको मोहर लगा दी गई, इंडेमिनिटी दे दी गई, वेव ऑफ कर दिया गया, मान लिया गया। और उसमें एक चीज वापस हो गई थी, जजेस की रिटायरमेंट की उम्र 68 कर दी गई थी। तो वो शिक निकाल दी गई, वो फारिग किया गया, क्योंकि उस वक्त भी मुशर्रफ साहब के ज़हन में था कि ये जो जजेस हैं, उस वक्त चीफ जस्टिस थे शेख फयाज, कि ये जजेस चलते रहेंगे तो ये मेरे अपने जजेस हैं, मैं 3 साल इनको दे दूंगा, ये मुझे 3 साल नहीं डिस्टर्ब करेंगे। लेकिन मुज़ाकरात हुए तो जजेस की वो वापस हो गई थी एज लिमिट, 3 साल हाई कोर्ट के, 3 साल सुप्रीम कोर्ट के, ये बढ़ा दिए गए थे, वापस हो गए। तो लिहाजा बहुत सारे जजेस को, वो रात सोए हैं तो वो चीफ जस्टिस थे, जज थे, सुबह जब उठे हैं तो वो कुछ भी नहीं थे। लिहाजा वो अदालत ही नहीं जा सके, क्योंकि रात डील हो गई थी।
مذاکرات ہو گئے تھے کہ یہ لمٹ واپس، ایج لمٹ. اس طریقے سے پھر جسٹس ناظم حسین صدیقی صاحب اس وقت چیف جسٹس بنے، شیخ ریاض صاحب فارغ ہو گئے، پوری کی پوری لاٹ فارغ ہو گئی تھی. اب انہوں نے یہی کام یہ انہوں نے بھی کیا ہے، جنرل آصف منیر صاحب نے اور ان لوگوں نے مل کے، کہ 3-4 کام اسی طرح کے کیے ہیں. یہ کہ جو فیڈرل کانسٹیٹیوشن کورٹ بنائی ہے اس میں بھی انہوں نے 68 سال کر دیا، اور جج اٹھائے اپنی مرضی کے، اس میں بٹھا دیے کہ یہ 3 سال تک تو کم از کم ہم رہیں گے، حاجی امین صاحب رہیں گے تو یہ مجھے کچھ نہیں کہیں گے. ایک طرف استثناء لے لیا، دوسری طرف چیف آف ڈیفنس فورسز کا عہدہ ڈال دیا آئین میں، تیسرا حاجی امین صاحب کو لا کے بٹھا دیا کہ مقدمہ انہی کے پاس جائے گا تو لہذا کوئی چھیڑے گا نہیں. لیکن ایک اور استاد آن پڑی ہے کہ 27ویں غیر آئینی ترمیم کو سپریم کورٹ میں منظوری سے پہلے چیلنج کر دیا گیا، اور وہ سپریم کورٹ کے ریکارڈ میں موجود ہے. جسٹس جواد خواجہ صاحب، سابق چیف جسٹس آف پاکستان، انہوں نے کیا ہوا ہے. اب 5 آنریبل ججز جو ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے، انہوں نے پیٹیشن فائل کر دی ہے کہ یہ 27ویں آئینی ترمیم غیر آئینی ترمیم ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ کے 5 ججز کہہ رہے ہیں، اس کا مطلب ہے کہ وہ 5 جج اپنا فیصلہ دے چکے ہیں، سپریم کورٹ کا دروازہ بند ہے. وہ اب ان کو کہا جا رہا ہے آپ جائیں فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ میں. تو یہ پینڈنگ معاملہ بھی ابھی تک اٹک رہا ہے. تو یہ ہیں وہ سپیڈ بریکر، رکاوٹیں ہیں، یہ بارودی سرنگیں چھوٹی چھوٹی بچھی ہوئی ہیں. تو اس پل سرات سے ان کو گزرنا ہے جناب آصف منیر صاحب کو 27 کے بعد. تو اس لیے اگلے جو دن ہیں وہ کافی امپورٹنٹ ہیں. یہ اگر وہ ان کا نوٹیفکیشن ڈیفینیٹلی ہو جائے گا، کیونکہ وہ بالکل پرسکون ہے، اور جی ایچ کیو میں اور ان کے عزیز و اقارب، ان کے فیملی فرینڈز، ان کے فیملی ممبر سب پرسکون ہے کہ کوئی مسئلہ نہیں ہے. لیکن اس کے بعد کیا ہوگا، یہ سارے سوالات جو میں نے آپ کو بتائے ہیں، یہ سارے سوالات اٹھنے ہیں، اور اس کے بعد پھر آگے بڑھے گا معاملہ. اور پھر پیرالل آپ دیکھیں تو وکلا جو ہیں وہ آہستہ آہستہ اپنے چیمبر سے باہر نکل چکے ہیں اور آ چکے ہیں سڑکوں پہ، اور یہ تحریک آگے بڑھ رہی ہے. اس وقت پاکستان بھر کے تمام جو سیزنڈ سینئر موسٹ جورسٹس ہیں، 200 سے زیادہ، وہ تحریری طور پہ لکھ چکے ہیں. جسٹس منصور علی شاہ صاحب استعفیٰ دے چکے ہیں، جسٹس اطہر اللہ صاحب استعفیٰ دے چکے ہیں، شمس محمود مرزا صاحب استعفیٰ دے چکے ہیں، اور سابق جج صاحبان وکلا خطوط لکھ چکے ہیں. یہ سب کچھ کر چکے ہیں. تو بڑا اس معاملے میں بڑا کلیئرٹی ہے کہ یہ جو کچھ بھی بساط بچھائی گئی ہے، اس بساط کے مطابق جناب فیلڈ مارشل اینڈ کمپنی اور جناب شہباز اینڈ کمپنی اور زرداری اینڈ کمپنی اس پل سرات سے انہوں نے گزرنا ہے. تو کافی کریٹیکل پیریڈ آنے والا ہے. تو یہی گزارشات کرنی تھی. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.